नाजरीन, DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के नतायज कब तक आ रहे हैं, इसके बाद जो कुछ होना है वो कब होगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस तो हो गई, सब ने सुन ली, और फिर ये कि हुकूमत क्या कर रही है, हुकूमत के करने के क्या काम हैं, वो कब हरकत में आएगी, और यूट्यूबर्स को और किन किन यूट्यूबर्स को वापस लाया जा रहा है, गवर्नर राज लगेगा, PTI पे पाबंदी लगेगी, क्या होगा, इन सब सवालों के कुछ जवाबात के साथ मियां ताहिर। तो सबसे पहले तो आज DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, ये एक तारीखी प्रेस कॉन्फ्रेंस है। तारीखी इस लिहाज से है कि ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है, यानी कि फ़ौज के तर्जमान की तरफ से इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस आज तक पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुई, जिसमें किसी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह को इस तरीके से टैग किया गया हो, यानी कि उस पर इल्ज़ामात लगाए गए हों, और ये इल्ज़ामात की नोयत भी ऐसी हो, यानी कि वो सिक्योरिटी रिस्क हैं, वो अपने आप को क्या समझते हैं, वो हैं क्या, मतलब ये सारे जो इस तरीका और ये लहजा और ये जो इल्ज़ामात हैं, ये इससे पहले हमें सुनने को नहीं मिले। ये और बात है कि लोग कहेंगे जी कि फातिमा जिन्ना से ऑनवर्ड बहुत से लोगों को गद्दार कहा गया, ये किया गया, वो किया गया। तो ये आज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने भी ये वाज़ेह किया कि ऐसा ज़रूर हुआ होगा, लेकिन कभी किसी तर्जमान की तरफ से नहीं हुआ होगा। यानी कि वो कहते हैं कि कोई पम्फलेट आ गया होगा, कोई किसी और माउथपीस की तरफ से कोई बात आ गई होगी। तो फ़ौज ने अगर किसी बंदे को, वो उन्होंने ख़ुद ये दावा किया है कि किसी बंदे को, किसी लीडर को इस हद तक जाके जवाब दिया और सख्त जवाब दिया है, तो ये पहली दफ़ा है। एक तो ये है, इस लिहाज से ये तारीखी है। दूसरा, इस लिहाज से भी ये तारीखी होगी कि इसके नतायज क्या आएंगे। देखें, अगर तो इसके नतायज ये होंगे जो कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस तो यही बता रही है कि PTI पर पाबंदी लगेगी बतौर जमात, उस पर पाबंदी, मतलब पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो नटशेल अगर हम निकालें तो यही निकलता है कि पाबंदी लगनी चाहिए, KP में गवर्नर राज लगना चाहिए, उनका इक़्तिदार ख़त्म होना चाहिए। तो अगर तो ये, और फिर 9 मई के तमाम मुल्ज़मान जो हैं अक्रॉस दी बोर्ड, यानी कि ऊपर से नीचे तक, उनको जो सज़ाएँ पेंडिंग हैं वो फौरी होनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि होनी चाहिए, मैं ये कह रहा हूँ कि प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मंतकी नतीजा वो ये बनता है। तो इस लिहाज से भी ये तारीखी होगी कि ये अगर तो इस पर अमल दरामद हो जाता है तो एक और तारीख होगी, और अगर अमल दरामद नहीं होता, इसका कोई नतीजा ये वाला नहीं निकलता जो मैं कह रहा हूँ, तो भी एक तारीख है कि इतनी सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस के बावजूद कुछ नहीं हो सका। तो हर लिहाज से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस एक तारीखी प्रेस कॉन्फ्रेंस है। दूसरा इसका जो पहलू है वो ये है कि DGISPR ने आज बॉल गवर्नमेंट की कोर्ट में फेंक दी। पहले कई दफ़ा ऐसा हुआ कि कुछ मामलात में कुछ जुज़ियात के हवाले से ज़रूर उन्होंने हुकूमत से कुछ तकाज़े किए, तो हुकूमत ने पूरे भी किए। हुकूमत की अपनी एक स्पीड होती है, जो जमहूरी हुकूमतें होती हैं, जो पार्लियामेंट होती है, वो को मशीन की तरह तो नहीं चलती। जिस तरीके से बाकी अदारे जो हैं वो काम कर सकते हैं, तो वो उस तरीके से नहीं करते, उनकी अपनी एक स्पीड है। तो उस लिहाज से काम हुए। लेकिन अब ये वाला जो तारीखी काम है, जो तारीखी प्रेस कॉन्फ्रेंस के नतीजे में जो तारीखी काम बनता है, वो होने के लिए, कराने के लिए बॉल हुकूमत की कोर्ट में फेंक दी है। अब हुकूमत है कि वो उस पर पाबंदी लगाती है, गवर्नर राज लगाती है, लोगों को पकड़ के अंदर करती है, यूट्यूबर्स को कैसे बाहर से लाया जाता है। देखिए, सबसे बड़ा, अगर इस आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे भी गौर किया जाए, तो जो फस है, जिसको DGISPR ने कहा कि ये जो फस क्रिएट किया जाता है, ये जो बयानिया बनाया जाता है, मुल्क दुश्मन बयानिया जो बनाया जाता है, वो तो सारे का सारा मुल्क के बाहर से है। हाँ, मुल्क के अंदर भी कुछ लोग हैं, वो भी सब कुछ कह रहे हैं, बहुत कुछ कह रहे हैं। उनको नहीं पकड़ा गया, क्या उसमें मसलहत है, क्यों नहीं पकड़ा जाता? हम नहीं कहते कि पकड़ें, मतलब इस मौक़िफ़ की बात कर रहा हूँ। इस मौक़िफ़ के तहत तो फिर वो लोग आज़ाद नहीं होने चाहिए। तो अब देखते हैं कि किस लेवल की, क्योंकि वाडा तो कह रहे हैं कि डंडा होगा, छितर होगा, लितर परेड होगी, वो तो बहुत ही
سخت لفظ استعمال کر رہے ہیں، جو کہ میرا نہیں خیال کہ کسی سیاستدان کو یہ استعمال کرنا چاہیے، لیکن وہ ان کی مرضی ہے، وہ کر رہے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے، لیکن جو سب سے اہم بات ہے وہ ہے کل کا جلسہ جو پشاور میں ہو رہا ہے۔ سہیل آفریدی نے آج کی پریس کانفرنس میں جو اپنا ریئیکشن دیا وہ یہ تھا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، اس نے کہا کہ میں ان باتوں کا جواب جلسے میں دوں گا، سر عام دوں گا، لوگوں کے سامنے دوں گا۔ اب دیکھتے ہیں، سہیل آفریدی نے اس سے پہلے جس طریقے سے معاملات کو لے کے چلے ہیں تو وہ بچت کے طرف گئے ہیں، یعنی کہ انہوں نے دھرنا دیا تو گھنٹے 2 گھنٹے کا، انہوں نے احتجاج کا اعلان کیا تو نہیں کیا، احتجاج نہیں کیا۔ پھر انہوں نے کوئی پہلے جو جیسے آئے تھے وزیر اعلیٰ تو انہوں نے کہا تھا کہ اب ہم جا کے خود نکالیں گے، یہ ہے وہ، اس سے پہلے جو کہہ رہے تھے وہ نہیں آئے، اب تک نہیں آئے آ کے نکالنے کے لیے۔ لیکن اب اتوار کے روز جلسہ جو ہے اس میں وہ کیا کرتے ہیں یہ اصل میں ڈٹرمن کرے گا ان کے مستقبل کو، جو کہ ہمیں نظر جو آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ فوج اور حکومت جو ہے وہ سٹرن ہے، وہ فرم ہے کوئی بڑا ایکشن کرنے کو، لیکن وہ بڑا ایکشن جو ہے وہ کیسے ہوتا ہے؟ کیا حکومت صرف ملاقاتوں پر پابندی تک اقدامات کرے گی، یا وہ اس کسی پارٹی پہ پابندی لگاتی ہے؟ جو ہمیں خبریں مل رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ پی ٹی آئی کے اندر یہ پیغام بڑا سخت گیا ہے، یعنی کہ جو میں پولیٹیکل لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں، یوٹیوبرز کی بات نہیں کر رہا۔ یوٹیوبرز جو ہیں نا وہ اپنے انداز میں بات کرتے ہیں، وہ غلط کرتے ہیں، صحیح کرتے ہیں، وہ جانے، ان کا کام جانے، پھر ان کا انجام جانے۔ لیکن جو لیڈرشپ ہے، جو سیاسی لوگ ہیں، ان کے پاس یہ میسج بڑا سخت چلا گیا ہے، سنا ہے، اطلاعات اب تک یہ ہیں، یہ اس کی میں تصدیق فوری طور پہ کر نہیں رہا، لیکن اطلاعات یہی مل رہی ہیں کہ پارٹی کے اندر ایک سراسیمگی ہے، ایک پریشانی ہے، اور لوگ ادھر ادھر دیکھنا شروع ہو گئے ہیں، وہ لوگ جنہوں نے ابھی تک نہیں دیکھا تھا۔ اور پھر یہ کہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ گورنر راج لگانے کے بعد یا پی ٹی آئی پہ پابندی لگانے کے بعد کے پی کا، خیبر پختونخوا کا رد عمل جو ہے وہ کیا ہوگا۔ تو اس حوالے سے ہمیں یہ اطلاع ملی ہے کہ اس کو کیلکولیٹ کیا گیا ہے، یعنی کہ پنجاب جو ہے آپ نے دیکھا کہ جب دباؤ آیا تو پنجاب سے کوئی نہیں نکلا، کوئی بڑا کسی بھی بڑے جلسے جلوس میں ان کی کوئی بڑی حاضری پنجاب کی طرف سے نہیں ہوئی۔ قیادت وہ جو تتر بتر ہو گئی، کوئی زیر زمین چلی گئی، کوئی ادھر چلا گیا، کوئی ادھر چلا گیا، پھر انہیں ایک مطلب یہ کہ سٹاپ گیٹ انتظامات کرنا پڑے، کوئی وکیل لا کے بٹھانا پڑا، کوئی کچھ کرنا پڑا۔ اب خیبر پختونخوا میں تو کہتے ہیں کہ بڑا جوش اور جذبہ ہے، اب اس وہاں کا کریں گے کیا؟ یہ جب سوال ہم نے ڈھونڈنے کی کوشش کی تو کہہ رہے ہیں، پکی بات نہیں ہے کہ اس کی کیلکولیشن کی گئی ہے، اور کہتے ہیں کہ کیلکولیشن یہ ہے کہ شاید وہ بھی پنجاب کی طرح کئی حال ہوگا، تھوڑا وہاں سختی زیادہ کرنی پڑے گی شروع میں، اور جب وہ سختی ہو جائے گی، گورنر راج لگ جائے گا تو آپ سمجھے کہ وہاں پھر بہت سی آزادیاں معطل بھی تو ہوتی ہیں نا گورنر راج میں، گو کہ یہ ایک آئینی اقدام ہے، تو کہتے ہیں کہ وہاں بھی شاید جھاگ کی طرح کچھ بیٹھ جائے۔ لیٹس سی، یہ ساری جو صورتحال ہے اس کا جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہے بائی منڈے، یعنی کہ اگلے ہفتے کی سوموار یا منگل تک نتائج سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ تب تک اجازت دیجیے۔